जंगलों, दलदलों, नदी नालों और नाहमवार ऊंची नीची गुजरगाहों में जहां उमूमन जमीन गीली रहती या फिर वहां पानी खड़ा होता, हमारी अफवाज एक लंबी मुद्दत से हालत जंग में थी। हमें घात में लगे दुश्मन के हाथों शदीद नुकसान उठाना पड़ता। मुख्तलिफ अमराज और मौसमी हालात के मरहून मिन्नत मसाइब ने भी हमें अधमुआ कर दिया था। जवानों को कई कई दिन दलदली इलाकों और घुटने घुटने पानी में रहकर दुश्मन का ताकुब करना या उनसे जंग लड़ना होती थी। उमूमन कोई इत्तला मिलने पर स्पेशल ग्रुप के जवानों ही को हिरावल दस्ते की हैसियत से आगे रवाना किया जाता था, ताकि अचानक अगर वो घात लगाए पाक फौज के मुंतजिर भारतीय कमांडोज की जद में आ जाएं तो अपनी पेशावराना महारत और रिवायती दलेरी की बिना पर बाकी अफवाज के जवानों को भी वहां से निकाल कर ले जाएं। यही वजह थी कि यहाँ कमांडोज की शहादतों का तनासुब कुछ ज्यादा ही बढ़ गया था। इसके बावजूद आखिरी लम्हात तक उन्होंने मुल्क व कौम की खिदमत में कोई कसर न उठा रखी, जिसकी गवाही भारतीय जर्नैलों की लिखी मुख्तलिफ किताबों से बखूबी मिल जाती है। जदीद दौर की लड़ाइयों में एयरफोर्स हमेशा एक मौसर और फाल किरदार अदा करती आई है। कई दफा देखने में आता है कि बहरिया या पैदल फौज की कमजोरियों पर भी मजबूत और पेशावराना अहमियत की हामिल फजाइया बखूबी पर्दा डाल सकती है। मशरकी पाकिस्तान की जुग्राफियाई हालत के पेश नजर मुमकिन है यहाँ हम छापामारों के खिलाफ कोई मौसर कार्रवाई एयरफोर्स के जरिए न कर सकते, लेकिन खुली जंग के बाद उसकी अहमियत बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती थी। हमारी फजाइया की मुकम्मल जंगी ताकत महज एक स्क्वाड्रन और 15 दिन के गोला बारूद पर मुश्तमिल थी, जबकि उसके उतरने और चढ़ने के लिए भी ढाका हवाई अड्डा ही रह गया था। इसके मुकाबले में दुश्मन के पास जदीद तरीन तैयारों पर मुश्तमिल कम से कम 10 स्क्वाड्रन, बेअंदाजा गोला बारूद और 3-4 मजबूत एयरबेस थे। दुश्मन ने अपने भरपूर फजाई हमलों का आगाज 3 दिसंबर को किया। जंग के पहले ही रोज हमारे बाकमाल शहबाजों ने 33 फजाई मार के सर किए और मजमूई तौर पर 30,000 राउंड फायर हुए। दुनिया भर की फजाइया की तारीख में इस कदर ज्यादा कारकर्दगी का रिकॉर्ड शायद कहीं नहीं मिल सकता। दुश्मन के जदीद तरीन सुपरसोनिक तैयारों के मुकाबले में हमारे पास सेबर जहाज थे, लेकिन चश्मे फलक ने हैरत से नजारा किया। दुनिया भर के जंगी मुबस्सिरों ने अपनी उंगलियां काट लीं, उनके अंदाजे धरे के धरे रह गए जब पहले ही रोज फजाई मार्कों में हमारे शहबाजों ने 12 भारतीय तैयारों को तबाह बर्बाद कर दिया। भारतीय अपनी मकदूर भर कोशिश के बावजूद ढाका एयरबेस को कोई नुकसान न पहुंचा सके और उनके बमबारों ने अपना गुस्सा 4 बड़े बड़े ताकतवर बम एयरपोर्ट के गिरदो निवाह में फेंक कर निकाला, जो सिवाय गर्दो गुबार उड़ाने और बड़े बड़े गड्ढे जमीन में डालने के और कोई काबिल कदर कारनामा अंजाम न दे पाए। दुश्मन को अपने दोस्त के फराहम करदा सैटेलाइट सिस्टम, जदीद तरीन जासूसी तैयारों, इंटेलिजेंस और सबसे बढ़कर अपने मकामी दलालों के जरिए हमारी जंगी तैयारियों की पल पल की खबर थी। हमारी बेसरो सामानी उस पर पूरी तरह आया थी, खुसूसन हमारी फजाइया और बहरिया की कमाईगी का उसे बखूबी इल्म था। लेकिन पहले ही रोज अपनी फजाइया की इस तरह दुर्गत बनते देखकर उसने बराह रास्त तसादुम में अपने मजीद जहाजों से हाथ धोने की बजाय अपनी हिकमत अमली बदल ली। अब दुश्मन ने हमारे जराए नक्लो हमल को तबाह करके हमें मफलूज करने की ठानी और वो हमारे मुकाबले पर MiG-21 की जगह SU-7 और हंटर तैयारे ले आया, जो हमारे कैनवॉय, मुसाफिर बरदार कश्तियों, पुलों, रेलवे लाइनों वगैरह पर हमले करने लगे, जिनकी हिफाजत सिर्फ तैयारा शिकन तोपें कर रही थीं और जमीन पर बैठकर फजाई जंग एक हद तक ही लड़ी जा सकती है। हम अपने कलील तादाद जहाजों के साथ कतन इस पोजीशन में नहीं थे कि बराह रास्त दुश्मन से टकराव का खतरा मोल ले सकें। ढाका पर दुश्मन का दबाव कुछ कम हुआ तो हमारे शाहबाजों को भी मोहलत नसीब हुई और उन्होंने राजशाही और कुमेला के गिरदो निवाह में अपनी फौज की आनत की और बढ़ती हुई भारतीय अफवाज पर बड़े जोरदार और जान तोड़ हमले किए। हमारे एक शिविर की कुल फजाई सलाहियत बमुश्किल 35 मिनट थी और ढाका से उनका परवाज करके सरहदी इलाकों तक आना और वापस लौटना ही नामुमकिन था। इस तरह ढाका से दूर दूर तक फैली हुई हमारी बर्री अफवाज मुकम्मल तौर से भारतीय फजाइया का निशाना बनने लगी। हमारी फजाइया 6 दिसंबर ही को अमलन मफलूज होकर रह गई। जब हमारे जहाज 6 दिसंबर की सुबह अपनी अफवाज की मदद को रवाना होने के लिए कॉम्बैट एयर पेट्रोलिंग की गरज से पर तोल रहे थे, एन उन लम्हात में करीबन 18 भारतीय MiG-21 अचानक उन पर हमला आवर हुए। हमारे सफशिकन शाहबाजों ने हौसला न हारा और किसी न किसी तरह अपना स्टार्ट मुकम्मल करके काबिल परवाज होते ही उनके मुकाबले पर डट गए। उन्होंने दुनिया की फजाई तारीख का हैरत अंगेज कारनामा अंजाम दिया और महज 5 सेबर जहाजों ने पहले ही हमले में 8 भारतीय MiG-21 चाट लिए। इस अचानक और खिलाफ तवक्को जारहियत ने दुश्मन को दुम दबाकर भागने पर मजबूर कर दिया, लेकिन भागता हुआ दुश्मन रूसी साख्त के 500 किलोग्राम वजनी दर्जन भर बम किसी न किसी तरह रनवे पर फेंक कर उसे नाकारा बनाने में कामयाब हो गया।
یہ بم جدید ساخت کے اور انتہائی خطرناک تھے۔ انہوں نے رن وے پر جا بجا گہرے گڑھے ڈال دیے۔ ان گہرے شگافوں کو بہرحال پر کرنے کے لیے کچھ وقت درکار تھا۔ MES اور انجینئرنگ بٹالین کے جوانوں کے علاوہ بہاری رضاکار بھی فوراً گڑھوں پر ٹوٹ پڑے، مگر ابھی انہیں بمشکل آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا جب اچانک بھارتی فضائیہ کے غول حملے کے لیے امٹ پڑے۔ ہمارے شاہین تو پرواز کے قابل ہی نہیں رہ گئے تھے۔ اب ساری ذمہ داری طیارہ شکن گنوں کے گنرز پر آن پڑی۔ انہوں نے بھی جی جان سے یہ مارکا لڑا، لیکن دشمن کا ایک جہاز تباہ ہوتا تو وہ اس کے مقابلے میں 10 جہاز لے آتا۔ بالآخر وہ وقت بھی آ گیا جب دشمن کامیاب رہا اور اس نے رن وے پر اتنے بڑے بڑے گڑھے ڈال دیے جن کا دوران جنگ بھر جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ یہ مقصد دشمن کو یوں ہی حاصل نہیں ہو گیا تھا، اسے اپنے 25 طیاروں کی قربانی بھی دینا پڑی تھی۔ اس طرح پاکستان ایئر فورس تو جنگ کے ابتدائی مراحل ہی میں ختم ہو گئی۔ اب ڈھاکہ کو ہوائی حملوں سے محفوظ رکھنے کی ذمہ داری طیارہ شکن بیٹریوں پر عائد ہو گئی، اور انہوں نے جنگ کے آخری لمحات تک جس تندہی، جانفشانی اور مہارت سے اس منصب کو نبھایا وہ کچھ انہی کا حصہ ہے۔ کیا مجال جو کبھی ان کے پائے ثبات میں لغزش آنے پائی ہو۔ وہ مسلسل بیدار رہے، چوکس رہے، ان کی نظریں ہر لمحے آسمان کی وسعتوں میں بھارتی فضائیہ کے جہازوں کو تلاش کرتی رہیں، اور جو ہی شکار انہیں دکھائی دیتا وہ اللہ اکبر کے فلک شگاف نعرے بلند کر کے اس پر دیوانہ وار گولے برسانے لگتے۔ آرمی ایویشن کے ہیلی کاپٹر البتہ کسی حد تک محفوظ رہے، جو شدید زخمیوں یا پھر اعلیٰ افسران کو لانے اور لے جانے کے سوا اور کوئی کام سر انجام نہیں دے سکتے تھے۔ ان کے بہادر اور جوان ہمت پائلٹوں نے بھی دشمن کی طاقتور ایئر فورس کی موجودگی کے باوجود جس جانفشانی سے اپنا کام انجام دیا وہ تاریخ حریت کا الگ سنہرا باب ہے۔ آرمی کی تعداد اور سامان جنگ کا اندازہ تو آپ کر ہی چکے ہیں۔ پاکستان بحریہ کی حالت بھی کچھ کم ابتر نہ تھی۔ دشمن کے طاقتور ترین بحری بیڑے کے مقابلے میں ہمارے پاس کومیلا، جیسور، سلہٹ اور راجشاہی نام کی صرف 4 گن بوٹس تھیں، جن پر 60 بائی 90 ملی میٹر کی بھاری مشین گنیں اور بعض پر 50 یا 30 براؤننگ مشین گنیں لگا کر انہیں بحری بیڑے کا حصہ بنا لیا گیا تھا۔ ان کشتیوں سے ہم تخریب کاروں اور بھارتی کمانڈوز کا معمولی تعاقب تو کر سکتے تھے، لیکن ان سے ایئر کرافٹ کیریئر، ڈسٹرائر اور فریگیٹ جہازوں کا مقابلہ کرنے کا تصور بھی دیوانگی تھا۔ مشرقی پاکستان کا سمندری ساحل برما کی سرحد پر تکناف سے مغربی بنگال میں پاسر تک تقریباً 600 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ دوسری طرف سے یہ صوبہ ندی نالوں کا ہزاروں میل لمبا پیچ در پیچ سلسلہ بھی اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ چٹاگانگ سے کراچی تک ہزاروں میل لمبی آبی گزرگاہیں الگ تھیں جن کی بھارتی بحریہ نے نومبر کے آغاز ہی سے ناکہ بندی کر لی تھی۔ اس لمبے چوڑے سمندری محاذ کو سنبھالنے کے فرائض ہماری اس ننھی منی اور بالکل معمولی حیثیت کی حامل بحریہ کو انجام دینے تھے، جو جنگ کا آغاز ہوتے ہی اپنے کم ترین وسائل کے ساتھ بندرگاہوں کے محفوظ ٹھکانوں میں سمٹ آئیں، جہاں سے وہ باری باری نکلتی، دشمن پر کاری ضربے لگاتی اور اس کے فضائی حملوں سے چھلنی چھلنی ہو کر کسی نہ کسی طرح اپنے مستقر پر لوٹ آتی۔ دوران جنگ اس معمولی سی بحریہ نے جو کارہائے نمایاں انجام دیے وہ اس کے جواں بخت ملاحوں کی دلیری اور پیشہ ورانہ اہلیت کی بہترین مثال ہے۔ وہ لوگ ہر جگہ اپنی بساط بھر کوشش کے ساتھ آرمی کے لیے نقل و حمل کے فرائض نہ صرف انجام دیتے رہے بلکہ کئی جگہ دریائی ساحلوں پر انہوں نے دشمن افواج کی پیش قدمی کو روکا اور اسے بھاری جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ اس سلسلے میں راجشاہی نامی گن بوٹ کی کہانی دنیا بھر کی بحری تاریخ میں ہمیشہ ایک ممتاز مقام کی حامل رہے گی۔ اس کے واقعات کچھ یوں ہیں۔ 5 دسمبر کو پاکستان نیوی کو اطلاع ملی کہ چٹاگانگ کے نزدیک ایک مقام پر بھارتی پیراٹروپرز لینڈنگ ہوئی ہے، جس کا مطلب یہ تھا کہ چٹاگانگ بالکل دشمن کے رحم و کرم پر ہے۔ چٹاگانگ کے انچارج آفیسر کے حکم پر 4 گن بوٹس دشمن سے نمٹنے کا عزم لے کر آگے بڑھیں۔ ان میں راجشاہی بھی شامل تھی۔ 4 گن بوٹس ایک دوسرے سے الگ الگ اپنے ہدف کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ راجشاہی ابھی ٹارگٹ کے نزدیک ہی پہنچی تھی جب اچانک اس پر 6 بھارتی ہنٹروں نے بیک وقت حملہ کر دیا۔ راجشاہی کے شیردل کیپٹن اور اس کے ملاحوں نے ڈٹ کر دشمن کا مقابلہ کیا اور بری طرح نشانہ بننے کے باوجود واپس چٹاگانگ پہنچ گئی۔ اس مہم میں اس بوٹ کا کیپٹن بھی اپنے کئی ساتھیوں سمیت شدید زخمی ہو گیا تھا۔ جنگ کے خاتمے پر یہی گن بوٹ دشمن کی بحریہ اور فضائیہ کا زوم خاک میں ملا کر قریباً 2 ماہ
माह तक समंदर की तुंदो तेज मौजों से अपने छलनी वजूद के साथ लड़ती भिड़ती कराची तक पहुंच गई। जंग के इब्तिदाई अय्याम ही में बहरिया और फजाइया की नाकामी और तबाही कोई मामूली सदमा नहीं था, ये बहुत ही बड़ा सानेहा था। हम चारों तरफ से महसूर हो चुके थे। जमीन, समंदर या फजा से किसी मदद का सवाल ही खारिज अज बहस था। अब सारे मशरकी पाकिस्तान को उसके समंदरों, नदी नालों, जंगलों, पहाड़ों और फजाओं समेत बचाने की जिम्मेदारी पाक फौज के इन 45,000 रेगुलर जवानों और अफसरों के कंधों पर आन पड़ी थी, जिनमें से बेशतर जख्मी, थके हारे, बीमार और करीबन ज़हनी तौर पर बेबस हो चुके थे। 21 नवंबर को दुश्मन ने सरहदी मोड़ों और उभारों को हड़प करना शुरू कर दिया। उसके साथ ही हमारी दिफाई हिकमत अमली भी बदल गई। अब तक बराह रास्त मुकाबले की नौबत कुछ ज्यादा नहीं आई थी। अब दुश्मन खुलकर सामने आ चुका था। मैं अपनी कंपनी के साथ उन दिनों हिली के नजदीक नवापाड़ा नामी एक चौकी पर मौजूद था, जब अचानक भारत की 7 गार्ड्स ने हम पर हमला कर दिया। ये हमला हिली के गिरदोनिवाह में करीबन 200 किलोमीटर तक फैली हुई तकरीबन सभी पोस्टों, बाबर पोस्ट, कासिम, अपटूर और नवापाड़ा पर बैक वक्त हुए। यहाँ 4 फ्रंटियर फोर्स के जवान मोर्चाबंद थे, जिनकी तादाद बमुश्किल चंद सौ थी और जिन पर करीबन 1 ब्रिगेड ने हमला किया था। दुश्मन ने मुक्ति बाहिनी की इत्तलात पर कि यहाँ पाक फौज की तादाद बहुत कम है, उस इलाके की जोग्राफियाई अहमियत के पेश नजर ये कदम उठाया था, लेकिन उसे मुंह की खानी पड़ी। पहले तो दुश्मन बाबर पोस्ट को रौंदता, यलगार करता रेलवे लाइन के पार तक बढ़ता चला आया था, लेकिन जवाबी हमले ने उसके पांव उखाड़ दिए और उसके वो तीनों टैंक जो रेलवे लाइन के पार हमारे इलाके में घुसाए थे, हमारी टैंक शिकन गन्स ने तबाह कर दिए। दुश्मन ने उस एक टैंक को, जिसे जवानों ने हमारे अपने इलाके में खासा अंदर आने के बाद हिट किया था, खींचकर वापस ले जाना चाहा ताकि अपनी जारहियत का कोई निशान वहां न छोड़े, लेकिन उसकी ये कोशिश नाकाम रही। 27 नवंबर को आलमी प्रेस के चीदा चीदा नुमाइंदों ने अपनी आंखों से ये सारा मंजर देखा और हस्बे साबिक सर्द महरी इख्तियार किए रखी। कबल अज़ीं भी हम भारतीय जारहियत के कई सबूत पेश कर चुके थे, लेकिन हमारे पास भारतीय जहरीले प्रोपेगेंडे का शायद कोई तोड़ था ही नहीं। टैंकों की लड़ाइयों के लिए मशरकी पाकिस्तान का दलदली और नाहमवार इलाका कुछ ज्यादा ही मौजू नहीं, लेकिन कई ऐसे मैदानी और खुले इलाके भी थे जहां दुश्मन ने बेशुमार टैंक लड़ाई में झोंक दिए। इसके अलावा उसके पास विजंता नामी वो टैंक भी थे जिन्हें दलदली इलाकों में लड़ाई के लिए खुसूसी तौर से बनाया गया था। इसके अलावा जदीद तरीन रूसी साख्ता T-55 और T-56 टैंक भी थे। उनके मुकाबले में हमारे पास उस इलाके में 16 डिवीजन से मुताल्लिक 39 कैवलरी थी, जो हमारी दानिस्त में बड़ी अहमियत की हामिल थी, लेकिन जिसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर और फिर 1951 की जंग कोरिया में इस्तेमाल शुदा M26 साख्त के टैंक थे, जिनकी हैसियत इन जदीद तरीन टैंकों के नजदीक न होने के बराबर थी। उन टैंकों के दहाने इतने ग्रूवलेस हो चुके थे कि फायर होने के बाद उनसे गोला कभी पूरी शिद्दत से बाहर न निकलता और उसकी रेंज बमुश्किल 1000 मीटर तक होती। उसके बाद हिली दुश्मन के लिए हमेशा लोहे का चना बना रहा और जहां दुनियाए हर्ब ज़र्ब की वो शानदार दास्तान रकम हुई, जिसका तस्करा दुनिया भर की जंगी तारीखों में हमेशा सुनहरे अल्फाज से किया जाएगा। इसी महाज के जर्री अफसर मेजर मोहम्मद अकरम शहीद को छठा निशान हैदर दिया गया। इस महाज के सफ शिकन और मादर वतन के जाले सपूतों को नजराने अकीदत पेश करते हुए भारत के ईस्टर्न कमांड के जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा ने कहा था, दे आर अनकॉन्करेबल, यानी ये नाकाबिले तस्खीर हैं। इस मुहिम से निमटने के बाद मुझे जख्म खूरता और थकन से चूर जवानों के साथ दरियाए टिस्टा के किनारे मोर्चे संभालने का हुक्म मिला। हम लोग आगाज दिसंबर से उसी महाज पर दुश्मन से बरसरे पैकार रहे। फिर अचानक हमें ढाका वापसी के अहकामात मिले। ढाका पहुंचते ही हेडक्वार्टर में मेरी मुलाकात मेजर साहब से हुई। उन्होंने मुझे मखदूश हालात के पेश नजर आंसा को कैंटोनमेंट में ले आने की हिदायत की। मैंने पहले तो आंसा और चाची की ख्वाहिश का एहतराम मलहूज़ खातिर रखा, लेकिन हकायक को नजरअंदाज करना भी मेरे नजदीक बहादुरी नहीं बेवकूफी होता। अगले 2-3 रोज में मैंने आंसा को वहीं ले आने का फैसला कर लिया। कुछ लम्हात ऐसे भी होते हैं जब इंसान खिलाफ फितरत भी बहुत कुछ कर गुजरता है। आंसा मेरी मोहब्बत थी, मेरी बीवी थी। उसके घर बार की कुर्बानियां, उसके अकरबा की वतन अजीज के लिए जिद्दोजहद ही ऐसे नाकाबिले तरदीद हकायक थे जिन्होंने मेरे गिरदा गिर्द उसके लिए एहतराम और मोहब्बत की ऐसी सरबफलक चोटियां खड़ी कर दी थीं कि उनसे पार झांकना ही मेरे बस से बाहर था। लेकिन नवंबर के आखिरी हफ्ते के बाद मेरे ही नहीं, पाक फौज के हर जवान
مسلمان کے ذہن پر صرف جنگ سوار تھی. ہمیں اپنے تن بدن کا ہوش نہیں رہتا تھا. ہم تو گوشت پوست کی ایسی مشینیں بن کر رہ گئے تھے جو حکم ملتے ہی حرکت میں آ جاتی. نہ جسم ہمارے تھے نہ سوچیں. سب کچھ غیر مرئی طاقت کے اختیار میں چلا گیا تھا. ہم سب پر جنون کی حد تک صرف اور صرف ایک ہی سوچ سوار تھی کہ جلد از جلد جس طرح بھی ممکن ہو جتنی بھی قربانی دی جا سکے ہم دشمن کو ایسا منہ توڑ جواب دیں کہ اسے آئندہ ہمارے خلاف کبھی سر اٹھانے کا حوصلہ نہ ہو. اور جب کبھی ذہن میں بھولے بھٹکے سے کوئی وہم، کوئی وسوسہ، کوئی انہونی سی انجانی سی خلش آنسا کے متعلق سر اٹھاتی تو نہ جانے کیوں میں اپنے ضمیر کے سامنے خود کو شرمندہ سا محسوس کرتا. مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے میں کچھ خود غرض سا ہو چلا ہوں کہ ملکی معاملات پر ذاتی معاملات سے متعلق سوچیں غلبہ پانے لگی ہیں. اور کچھ یہی تھے وہ خیالات جو مجھے بسا اوقات الجھن میں مبتلا کر دیتے. 1 دسمبر کو جب میں محمد پورے چلا گیا تو چاچی کی طبیعت کچھ خراب تھی. عثمان کی موت کے صدمے کو ان کے دل و دماغ نے شاید ابھی تک قبول نہیں کیا تھا. خاوند اور اس کے بعد جوان سال اکلوتے بیٹے کی موت نے اس بوڑھی اور انتہائی مظلوم عورت کو مکمل طور سے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا تھا. وہ سارا دن دیوانوں کی طرح چپ چاپ یا تو خلاؤں میں گھورتی رہتی یا پھر عثمان کے متعلق ہر آنے جانے والے سے باتیں کرتی رہتی. آہستہ آہستہ اب وہ بالکل ہی چارپائی سے لگ گئی تھی. میری آمد پر وہ ایک حوصلہ مند خاتون کی طرح میرے استقبال کو بڑھی، مجھے گلے سے لگایا، سر پر دست شفقت پھیرا اور بڑے عزم اور جبر سے خود پر قابو پائے رکھا. ان دونوں کالونیوں محمد پورہ اور میر پورہ میں رضاکاروں کے انتظامات اور ان کی ہمت اور حوصلے کو دیکھ کر اپنی بزدلی پر غصہ آنے لگتا. تاہم میں نے دبے لفظوں میں آنسا کے سامنے پھر اپنی خواہش کا اظہار کیا تو وہ مسکرا کر بولی، ان لوگوں کو ہماری یہاں موجودگی نے خاصی تقویت دی ہے. پھر آپ آخر ایسا کیوں سوچتے ہیں؟ ہمیں ہمیشہ اچھائی کی امید رکھنی چاہیے. آپ تو کمانڈو ہیں علی، اگر آپ بھی ایسا ہی سوچنے لگے ہیں تو ان لوگوں. اس نے فقرہ ادھورا ہی چھوڑ دیا. مجھے اس لمحے خود پر واقعی غصہ آنے لگا تھا. میں کچھ بھی ہوتا بالآخر اپنے ملک کی فوج کا ایک افسر تھا. آنسا میری بیوی ضرور تھی لیکن مجھے خاوند بن کر نہیں، پاک فوج کا افسر بن کر، کمانڈو بن کر سوچنا تھا. کبھی کبھی اس کا عزم و حوصلہ اور عظمت کردار دیکھ کر مجھے اس پر رشک آتا. میں نے اس کے عزائم پر مرحبا کہا اور شام کو واپس لوٹایا. واقعی ان حالات میں عثمان کی ماں اور بہن کو وہاں سے لے جانا محمد پورہ اور میر پورہ کی آبادیوں کا بڑھا ہوا مورال ختم کرنے والی بات تھی. 2 دسمبر کو ہمیں چاند پور پہنچ کر اس علاقے کے GOC کے زیر کمان رہنے کا حکم ملا، جہاں سے ہم مظفر گنج اور اس سے آگے پھر بہی گنج تک چلے گئے. 3 دسمبر کو دشمن کے بھرپور حملے کے بعد ان علاقوں میں اس کا دباؤ بہت بڑھ چکا تھا. ہم نے ان مقامات تک پہنچنے کے لیے چاند پور روڈ کی بجائے کھیتوں کے بیچوں بیچ کچا راستہ اختیار کیا. کیچڑ سے لت پت وردیاں اور بوٹ اور مسلسل پانی میں سفر کرنے سے برا حال ہو رہا تھا. وردیاں گیلی ہو کر جسموں سے چپک گئی تھیں اور کئی روز کے مسلسل سفر نے جوانوں کو بری طرح تھکا دیا تھا. یہاں مختلف مقامات پر دشمن سے براہ راست ٹکراؤ ہوا اور کئی خونریز مارکے لڑے گئے. ہمیں ایک جگہ رکنے کو نہیں بلکہ مختلف اوقات میں مختلف مقامات پر خدمات انجام دینے کو کہا گیا تھا. 4 دسمبر تک ہم لوگ چاند پور واپس پہنچ چکے تھے، جہاں اچانک ہم پر تیز بھارتی فضائی حملے ہونے لگے. صورتحال کچھ ایسی ہو گئی کہ اب مزید یہاں رکنا ممکن نہیں تھا. ہمیں واپس ڈھاکہ آنے اور نئی مورچہ بندیاں سنبھالنے کے احکامات ملے، کیونکہ ہمارے ایسٹرن ہیڈ کوارٹر میں فوجوں کی تعداد بمشکل اتنی ہی تھی کہ وہ اندرون ڈھاکہ سے ہونے والے مکتی باہنی کے حملے کو کنٹرول کر سکتی. 8 دسمبر کی رات کو یہ حکم موصول ہوا اور ہمارے 150 جوانوں نے، جن کا تعلق FF 23 پنجاب اور SSG سے تھا، دریائے میگھنا کے راستے ڈھاکہ پہنچنے کی تیاریاں شروع کر دیں. ہمارے GOC صاحب نے مقامی طور پر کچھ کشتیاں اور لانچیں اکٹھی کر لیں اور ان کے کناروں پر بھاری مشین گنیں نصب کرنے کے بعد انہیں جنگی جہازوں کی شکل دے کر رات کے اندھیرے میں ڈھاکہ پہنچنے کا ارادہ کیا. ہمارے اس کینوائے کی حفاظت کے لیے پاک بحریہ نے ایک گن بوٹ بھی روانہ کر دی تھی اور ایک لحاظ سے یہی 150 سپاہی اور دوسرے عملے کے قریباً 40-50 آدمی ہمارا 39 ڈویژنل ہیڈ کوارٹر تھے، جن سے ہماری قلیل تعداد اور وسائل کی کمی کا اندازہ بخوبی ہو سکتا ہے. تیاریوں میں قریباً ساری رات بسر ہو گئی اور الصبح ہمارے کینوائے چاند پور سے نارائن گنج کی طرف روانہ ہوا. یہ سفر بظاہر تو 4 گھنٹے کا تھا، لیکن جن حالات کا سامنا ہمیں کرنا تھا اس کے پیش نظر قرنوں پر محیط نظر آتا تھا. ابھی ہم نے بمشکل 1.5-2 گھنٹے ہی گزارے تھے کہ اچانک آسمان کو بھارتی مگ طیاروں نے ڈھانپ لیا. وہ دیوانہ وار ہم پر ٹوٹ پڑے. کھلے دریا میں ایسا شاندار نشانہ میسر آنے پر ان پر نشے کسی کیفیت طاری ہو گئی تھی اور بھارتی فضائیہ کے سور میں اس بے یار و مددگار کینوائے کو مکمل تباہی سے دوچار کرنے پر تلے نظر آئے.
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے. کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے.